मनीष साहब ये फरमाइए कि सर ये एक इंप्रेशन सा क्रिएट हो रहा है कि जो 9 मई के वाकयात थे कहीं ना कहीं जनरल फैज हमीद साहब की इन्वॉल्वमेंट थी कि वो अगर इंफॉर्मेशन ना देते जो अफवाज पाकिस्तान के जो इनर सर्कल्स हैं, कौन कौन से सेंसिटिव पॉइंट्स हैं, कौन सी सेंसिटिव नर्व्स हैं, तो शायद 9 मई इस लेवल तक ना जाता। तो कहीं ऐसी सूरत डेवलप तो नहीं हो रही कि 9 मई का एक नया चैप्टर खुलेगा और उसमें इमरान खान साहब और जनरल फैज हमीद साहब दोनों पकड़े जाएंगे दोबारा? बात ये है जॉय साहब कि मैं अगर इसको उस तरीके से एनालाइज करूँ ना कि ये वैसे सेंसिटिव पॉइंट्स तो देखें पता ही होते हैं आपको, और कमांडर हाउस कितनी छुपी हुई जगह थी सबको ही पता था, जीएचक्यू का दरवाजा कितना कोई छुपा हुआ होगा, तो सेंसिटिव पॉइंट्स का तो हर किसी को पता था कि क्या है क्या नहीं है। बट मेरे ख्याल में सबसे बड़ा इशू ये है कि जनरल साहब का जो ताल्लुक था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, वो वर्चुअली मतलब कोर कमेटी के मेंबर ही थे ना, और वो ऐसे ही था कि जिस तरीके से इमरान खान साहब के दौर में भी वो हुकूमत चलाते रहे। इमरान खान साहब तो बाकायदा तौर पर ये डायलॉग होता था उनका शहजाद अकबर साहब से, मतलब यही कह रहे हो यार फलाना बंदा नहीं तुमसे ठीक हुआ, देखो मैं भी उसे ठीक करवा लेता हूँ, अभी मैं करवा लेता हूँ। तो वो तो बड़े ही लोकल इश्यूज के अंदर भी डीजीआई को इन्वॉल्व कर लेते थे इमरान खान साहब। अब जाहिर बात है जब उन्होंने ये सब कुछ किया तो फिर उसका कोई ना कोई नतीजा तो सामने आना था। अब मसला ये है कि जो मुखालफत जनरल फैज हमीद साहब की जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ थी, उसका शाखसाना भी बड़ा पुराना है। वो मामला जो बाकायदा तौर पर हो रहा था अक्टूबर नवंबर 2022 में, उसकी बिल वास्ता या बिला वास्ता उसका ताल्लुक भी इमरान खान साहब से जाके जुड़ जाता है, क्योंकि इमरान खान साहब ने सियासी फ्रंट से संभाला हुआ था। इमरान खान साहब बैड माउथ करते थे, बाकायदा तौर पर उनको इनको जो नए आने वाले आर्मी चीफ थे उनको, तो वो एक इम्प्रेशन ये था, वो बार बार यही कह रहे थे कि देखें ये दो आर्मी चीफ को लाना चाह रहे हैं कि जो अपना जो इनकी करप्शन को छुपाएगा, जो ये करेगा वो करेगा। सो उनको बेसिकली उनकी अपॉइंटमेंट को सैबोटाज करना चाह रहे थे। तो जो मामलात हालात सामने थे वो तो अब किसी से ढके छुपे नहीं है। 9 मई के हवाले से देयर इज अ पॉसिबिलिटी जो साहब की ये सिरा जाके जनरल फैज हमीद साहब और इमरान खान साहब के साथ डायरेक्ट नेक्सस एस्टेब्लिश हो जाए। बट एक तो ये कि जनरल साहब अकेले नहीं पकड़े गए और बहुत से लोग हैं, अब उनका नंबर एग्जैक्टली क्या है वो आपको कुछ पता चल जाएगा। लेकिन दूसरी बात ये है कि अगर ये साबित हो जाए, और जो करने वाले हैं वो शायद साबित कहते हैं जी हुआ है, और इसीलिए हमने लफ्ज एस्टेब्लिश इस्तेमाल किया है कि बाकायदा तौर पर एक इंट्रीग, एक साजिश जनरल फैज हमीद साहब करवा रहे थे तहरीक इंसाफ की मदद से या सम जिन भी एलिमेंट्स की मर्जी से, वो अब साबित हो गई है और हमने अब इसका कलाकामा करना है, हमने इसको विल निप द इविल इन द बड। तो फिर अब आप उसको कैसे रोकेंगे या क्या करेंगे? कल वो ये कहते हैं जी कि हमने तो एक्सेप्शन क्रिएट कर दिया कि हमने तो अपने बंदे को भी नहीं छोड़ा, एक 3 स्टार जनरल को, फॉर्मर डीजीआई को हमने रगड़ दिया है फील्ड जनरल मार्शल में, फील्ड कोर्ट मार्शल कर रहे हैं। तो अब फिर और भी हमारे पास किसी का जवाब नहीं है कि अगर अदालतें सजा नहीं देती तो फिर हम मिलिट्री कोर्ट का ऑप्शन इस्तेमाल करें या किसी और चीज का ऑप्शन इस्तेमाल करें। लेकिन ये मुझे अंदाजा हो गया तो साहब कि ये जाएगा दूर तक अब मामला। मनीष साहब ये फरमाइएगा सर, ये केस अगर इतने सीरियस हैं और इतने सीरियस हैं कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा एक साबिक DGISI का कोर्ट मार्शल हो रहा है, तो इमरान खान साहब या फिर इनके साथियों को सजा क्यों नहीं हो रही है? अदालतों से रिलीफ क्यों मिलता चला जा रहा है? दो एलिमेंट है इसके साथ जो सर मेरे नजदीक। एक तो ये कि जो फौजदारी मामलात हैं, अदालतें या तो प्रोसिक्यूशन के पास वो जो कॉन्क्रीट एविडेंस है जिसमें ये साबित होता है, देखिए आपने साबित करना है ना, तो म्यार होता है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। एक तो ये कि शायद उनके पास वो एविडेंस नहीं है जो एविडेंस चाहिए, ठीक है, एक तो एलिमेंट ये हो सकता है। दूसरा एलिमेंट ये हो सकता है जी कि क्योंकि एक ओवरऑल इंप्रेशन है, वो एक बड़ी लाउड सी थिंकिंग है, एक आर्ग्यूमेंट है जो दिया जाता है कि क्योंकि आला अदलिया के अंदर बड़ा एक टिल्ट है टुवर्ड्स पीटीआई, तो जज साहबान इस तरह से फैसले देते हुए भी वो घबराते हैं या वो नहीं देते, क्योंकि जारी बात है लोअर जुडिशरी जो है वो कितनी की डिपेंडेंट है या क्या है वो भी सबके सामने ही है। एक तो ये तासुर दिया जाता है। लेकिन उसके हवाले से एक आर्गुमेंट ये भी है जी कि हमारे मुल्क के अंदर जैसे भी ये राइट्स वगैरह के फैसले होते हैं या इस तरह के बलवे वगैरह के जो फैसले होते हैं,
یہ اتنی آسانی سے نہیں دیے جاتے. یہ ان روللی موب کے اوپر تو دے دیے جاتے ہیں, یہ کسی ایک بندے کے اوپر اسپیسیفک ہو کے نہیں دیے جاتے. اب اس کے اندر جو پرابلم ایریا ہے وہ کیا ہے؟ ابھی ریسنٹلی عمران خان صاحب نے کہا, اور پہلے انہوں نے اپنے وہ ویڈیو سپیچ میں بھی کہا ہوا ہے کہ مجھے جب گرفتار کر رہے تھے تو لوگوں نے کہاں جانا تھا, رینجرز میں کہ باہر جانا تھا یا فوج کے ادھر جانا تھا باہر. اب انہوں نے ریسنٹلی بھی کہا, پہلے سلمان اکرم صاحب نے ایک بات کی, پھر دوسری بات کی. بہرحال اگر وہ یہ مانتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ مجھے اگر گرفتار کریں تو کنٹونمنٹ کے باہر جا کے احتجاج کرنا, یہ اس کام کے لیے تو کافی ہے کہ ان کو اس پہ چھوٹی موٹی سزا تو ہو ہی سکتی ہے کہ جی آپ نے لوگوں کو وہاں بلایا تھا, لوگوں نے وہاں پتھراؤ کر دیا, جلا گرا دیا, پورا کور کمانڈر ہاؤس گرا دیا. تو عمران خان صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں نے تو کہا تھا صرف احتجاج کرو, انہوں نے گھر جلا دیا. وہ عدالت میں یہ سزا تو ہو جائے گی کہ آپ نے انہیں اس طرف لگایا تھا, پھر وہ کسی کے قابو میں نہیں رہے اور کیا ہوا وہ سب کے سامنے ہے. بٹ مسئلہ یہ ہے کہ سر یہ قانون آئین سے زیادہ بڑی چیزیں ہیں. یہ جو لڑائی ہے نا, یہ اس سے زیادہ بڑی لڑائی ہے. اور اس کے اندر عمران خان صاحب کو بھی پتا ہے بیسیکلی کہ جو 9 مئی ہے وہ جیسے بھی اطہر قاسم صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ تو اندر تھے جیل کے, عمران خان صاحب کو پتا تھا کہ مجھے گرفتار کیا جانا ہے. ان کے جو معاملات اسٹیبلشمنٹ سے خراب ہو گئے تھے, انہیں پتا تھا یہ گرفتار کیا جانا ہے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی. تو چھوٹی موٹی پلاننگ ہے, چلو میں زیادہ نہیں کہتا, چھوٹی موٹی پلاننگ تو انہوں نے کی ہوئی تھی. اچھا منیر صاحب, ایشو یہ ہے کہ پوری دنیا کی جو ویلتھ ہے اس کا 40% اب آن لائن ہے. وہ یعنی کہ آپ سمجھے کہ پوری دنیا کی اکانومی کا ایک بہت بڑا حصہ, اور تقریباً آدھے کے قریب حصہ جو ہے وہ فزیکل اویلیبل ہی نہیں ہے, وہ سارے کے سارا آن لائن ہے. اور اس ساری صورتحال میں اگر ہم ایک فائر وال بناتے ہیں تو یہ جو یہاں پہ آن لائن بزنس کرنے والے لوگ ہیں, جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرتے ہیں وہ لوگ ہیں, جو فری لانسر ہیں, یہ تو ان سب کا بیڑا غرق ہو جائے گا. تو ہم ڈیجیٹل دہشت گردوں کو روکتے روکتے کہیں ایسا نہ ہو کہ اکانومی کا مزید بھرکس نکال دیں. وہ بھرکس تو خیر پہلے ہی نکلا پڑا ہے چوہی صاحب. مسئلہ صرف یہ ہے کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں وی آر پارٹ آف دا گلوب, ہم کوئی آئسولیشن میں تو ایگزسٹ نہیں کرتے نا. تو جب آپ کا یہ حالت ہو جائے گی کہ آپ کا ٹویٹر نہیں ٹھیک چل رہا, جی وی پی این لگائیں, اب آپ کا واٹس ایپ کا میسج ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہا, آڈیو میسج, تو اس کے لیے بھی وی پی این لگائیں. تو یہ کوئی قابل کوئی ستائش بات تو نہیں ہے. تو اس وقت جو سب سے بڑا ایک ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہاں تک پہنچے کیسے ہیں. یا تو ہم اس کا تعین کر لیں. ابھی مجھے تو سچی بات ہے اب اس لڑائی کا نا کوئی سرا ہی نہیں نظر آ رہا, اور نہ ہی مجھے کوئی ٹنل کی دوسری سائڈ پر روشنی نظر آ رہی ہے. یہ لڑائی تو اب بڑی سنگین قسم کی لڑائی ہے. اسٹیبلشمنٹ کا ایک موقف ہے جو بحثیت صحافی آپ دے دیتے ہیں, ہم چاروں دے دیتے ہیں. دوسری طرف ایک سیاسی جماعت کا موقف ہے, وہ بھی جب ہمیں پتہ چلتا ہے تو بحثیت صحافی ہم وہ بھی سامنے رکھ دیتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم پورا سچ نہیں بول سکتے, کیونکہ اگر ہم ساری باتیں سچ بولنا شروع ہو جائیں تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوں, اور میں آج بھی کہوں گا کہ میں تو ٹکر کا آدمی نہیں ہوں. میں نے تو پاکستان میں رہنا ہے اور میری فیملی ہے, میرے بچے ہیں, تو میں تو نہیں اتنی زیادہ جو ہرکولیس بننے کی کوشش ہے وہ میں نہیں کر سکتا. لیکن میں اتنا ضرور کہتا ہوں کہ یہ لڑائی اس نے بیڑا غرق ضرور کیا ہے ہمارا, اور ہم اب جس نہج پر پہنچ گئے ہیں یہاں کوئی نہ کوئی تو اس سے ساری لڑائی کی کیجولٹی بنے گا. کیا وہ سیاسی جماعت بنتی ہے, کیا ہوتا ہے, عمران خان صاحب کی ذات بنتی ہے, یہ تو صرف آنے والا وقت بتائے گا. یہ یقین مانے انٹرنیٹ کی بندش اور یہ چیزیں تو شاید بہت پیچھے رہ جائیں گی.